बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में आराम फरमा रहे थे, क्योंकि इस सुबह वक्त के सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत तवील सफ़र से लौटे थे। चंद लम्हों के बाद एक सिपाही आपके कमरे के दरवाजे पर आया और अंदर आने की इजाज़त चाही। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी चूँकि आराम फरमा रहे थे, लिहाजा अंदर से कोई जवाब ना आया। दरवाजे पर ममूर मुहाफ़िज़ों ने कहा कि सुल्तान आराम फरमा रहे हैं, लिहाजा आप थोड़ी देर बाद आना। वो सिपाही आपका बहुत वफ़ादार सिपाही था। इसको बिला झिझक मुहाफ़िज़ों के सुल्तान के कमरे के अंदर जाने की इजाज़त थी, लिहाजा उसने भी सुल्तान को जगाने को मुनासिब नहीं समझा और सुल्तान के कमरे के दरवाज़े के साथ बैठ गया। वो इंतज़ार करता रहा कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बेदार होंगे तो तब भी वो इससे मुलाकात करेंगे। चंद लम्हे गुजरने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंख खुली तो अंदर की हरकत से मालूम हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी नींद से बेदार हो चुके हैं। सिपाही ने इजाज़त चाही और आपके कमरे के अंदर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सिपाही को कहा, ऐसी क्या ख़ास बात थी कि तुम इतनी देर से मेरे कमरे के बाहर इंतज़ार फरमा रहे थे। वो सिपाही बड़ा हैरान हुआ कि सुल्तान को कैसे पता चला कि मैं उनका इंतज़ार कर रहा हूँ। सिपाही ने सुल्तान को कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप तो नींद में थे, आपको कैसे मालूम कि मैं बाहर खड़ा आपका इंतज़ार कर रहा था। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि वो इंसान कभी फ़ातेह सुल्तान नहीं बन सकता जो सोते हुए देख न सके, वो कुछ ना सुन सके, ना कुछ महसूस कर सके। वही असल में फ़ातेह सुल्तान और बहादुर सरदार वही होता है जो सोता हुआ सुन भी सके, देख भी सके और महसूस भी कर सके। सिपाही बड़ा हैरान हुआ। फिर सुल्तान ने उससे पूछा, बताओ क्या बात है। तो उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, शाही हकीम साहब आपसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा, इजाज़त है, आप हकीम को लेकर अंदर आएँ। सिपाही बाहर गया और चंद लम्हों के बाद शाही हकीम को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन की खिदमत में हाजिर हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हकीम से पूछा, हकीम साहब बताओ क्या बात है, आखिर मुझसे मिलने की तुम्हें इतनी जल्दी और क्या ज़रूरत पेश आई। तो हकीम ने कहा, हजूर, एक बात जो मुझे कई दिनों से परेशान कर रही है, इसी सिलसिले में आपसे बात करनी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उससे पूछा, बताओ कौन सी बात है। तो उसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरे हकीम खाने में मेरी बहुत सारी शागिर्दों में एक शागिर्द जो कि एक ख़ातून है और वो यहूदी मज़हब से तल्लुक़ रखती है, और लेकिन इसने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा और इस्लाम के बारे में बहुत कुछ सीखा, लेकिन चंद एक सवाल हैं जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। वो चाहती है कि मुसलमान हो जाए, लेकिन एक सवाल का जवाब मेरे पास नहीं, जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मुस्कुरा कर कहा, सुल्तान के हकीम होते हुए तुम्हें एक सवाल का जवाब नहीं आया। बताओ वो कौन सा सवाल है जो इस औरत के ईमान लाने के दरमियान रुकावट बना हुआ है। तो हकीम साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, वो ख़तून कहती है कि आखिर मुसलमान खंजीर का गोश्त क्यों नहीं खाते, आखिर इसमें ऐसी क्या बुराई है, इस खंजीर के गोश्त खाने का ऐसा क्या नुकसान है जिसकी वजह से मुसलमान खंजीर का गोश्त नहीं खाते बल्कि इससे नफ़रत करते हैं। और ये भी कहती है कि हमारे गांव में तो सारे लोग अक्सर खंजीर का गोश्त खाते हैं, हम अपने कबीलों में खंजीर पालते हैं और जवान होने पर इसको खाते हैं। और वो जब से मेरे पास सबक लेना शुरू हुई, वो भी अपने घर वालों के साथ खंजीर का गोश्त खाती है, क्योंकि यहाँ तो उसे खंजीर का गोश्त मुयस्सर नहीं, लेकिन मेरे पास इसके सवाल का जवाब भी नहीं, क्योंकि मैं इस बारे में नहीं जानता कि आप इसके सवाल का जवाब देंगे तो आपकी वजह से ये गैर मुसलमान हो जाएगी। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि कल तुम इस खातून के लिए मेरे दरबार में हाजिर हो जाना। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जब सुबह दरबार में पहुँचे तो हकीम साहब इस खातून को लेकर दरबार में हाजिर हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, ये है वो खातून जो मेरी शागिर्द है। ये देखकर सुल्तान ने इस औरत को कहा, बताओ खातून, तुम्हारा क्या सवाल है। तो उस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ सीखा और हत्ता कि मैं इस जगह पर आ खड़ी हो गई हूँ कि मैं इस्लाम को कबूल कर लूँ, लेकिन एक बात है जो मुझे इस्लाम कबूल करने से रोक रही है, और वो ये बात है कि इस्लाम खंजीर का गोश्त खाने से क्यों मना करता है, हत्ता कि ये तो हमारी सबसे पसंदीदा खुराक है। मैंने हर जगह देखा कि इस्लाम ने जिस चीज़ के बारे में मना किया
وہاں اس کی واضح دلیل ملی، لیکن اس خنزیر کے گوشت کے بارے میں مجھے ابھی تک کوئی مضبوط دلیل نہیں ملی۔ میں نے بائبل کو پڑھا تو وہاں بائبل میں بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن آخر اسلام کیوں منع کرتا ہے؟ آخر اس گوشت میں ایسی کیا خرابی ہے کہ اسلام اس سے منع کرتا ہے؟ یہ یہودیوں کی سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 3 جگہ پر خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ پھر آپ نے ان آیات کا بھی ذکر کیا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے ایک مشیر کو کہا کہ وہ بائبل کی کتاب میرے پاس لے آئے جو اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ جب بائبل کی کتاب آپ کے سامنے پیش ہوئی تو آپ نے وہی جگہ تلاش کر کے دی جہاں لکھا ہوا تھا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے۔ پھر خاتون نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی؟ جو میرے پاس کتاب ہے اس میں تو واضح لکھا ہوا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع نہیں۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھے ترس آتا ہے تمہارے ان لکھاریوں پر جو اپنی عیاشیوں کے لیے اس پاک کتاب کو اپنے لفظوں سے بالکل تبدیل کر رہے ہیں۔ یہ بائبل اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں، یہ تمہارے اپنے لکھاریوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے فرمایا کہ یہ تو میں نے اس کتاب سے ثابت کیا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے، پھر اب میں تمہیں سائنسی لحاظ سے معلوم کر کے دوں گا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو حکم دیا کہ خنزیر کا گوشت پکا کر کل صبح میرے دربار میں لے آنا۔ وہ خاتون سلطان کے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں گئی، ایک سور کا شکار کیا اور اگلی صبح اس کو پکا کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے آئی۔ سلطان نے اس گوشت کو کراہت سے دیکھتے ہوئے اس خاتون کو کہا کہ اب اس پکے ہوئے گوشت میں سے ایک بوٹی کو چھری کے ساتھ 2 حصے کرو۔ جب خاتون نے خنزیر کی بوٹی کے 2 حصے کیے تو اس کے درمیان سے گوشت کچا تھا۔ سلطان نے کہا، اے خاتون، کیا تم نے اس گوشت کو اچھی طرح نہیں پکایا؟ تو اس خاتون نے کہا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس کو بہت اچھی طرح سے پکایا ہے۔ سلطان نے کہا کہ اب تمہاری سمجھ میں میری بات ضرور آ جائے گی کہ یہ حرام گوشت چاہے تم اسے جتنا بھی اچھی طرح پکا لو اور چاہے اس کو آگ کی کتنی ہی تپش دو، لیکن یہ پوری طرح نہیں پکتا بلکہ یہ درمیان میں کچا رہ جاتا ہے، اور جب یہ تمہارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے اسلام نے اس کو کھانے سے منع کر دیا۔ آپ خود ایک حکیم ہیں اور آپ خود دیکھیں، جو چیز کچی آپ کے پیٹ کے اندر چلی جائے تو وہ جا کر کتنی خرابیاں پیدا کر سکتی ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس خاتون کو کہا کہ اب آپ کو سور کے بارے میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ پھر سلطان نے کہا کہ یہ سور جس جگہ رہتا ہے اپنے ارد گرد حتیٰ کہ انسانوں کی بھی گندگی کو کھا جاتا ہے۔ اس کی اکثر خوراک بہت ہی غلیظ ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ سور واحد بے شرم جانور ہے کہ جب اس کی مادی یعنی اس کی بیوی کے ساتھ جب کوئی دوسرا سور جنسی تعلق قائم کرتا ہے تو یہ خوش ہوتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے۔ یہ وہ جانور ہے جس میں اتنی زیادہ بے شرمی بھری ہوئی ہے۔ آپ خود دیکھیں کہ ایسے جانور کا جب آپ گوشت کھائیں گے جس کی بنیاد غلاظت سے بھری ہوئی ہے تو وہ تمہیں کیا فائدہ دے گا؟ یہ بات سن کر وہ خاتون سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جھک گئی اور کہا کہ سلطان معظم، آپ مجھے اپنی ہی زبان سے کلمہ پڑھائیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو کلمہ پڑھایا اور تمام دربار اللہ اکبر کے نعروں سے بلند ہو گیا۔